इसके बाद अपनी दोनों बेटियों नायाज और नाहिया से करियासीन ने ज़रीक़, शारिया और बरसक का भी तारुफ करा दिया। नाहिया और नायाज दोनों बहनें बड़े पुरतपाक अंदाज से शारिया और उसके भाई बरसक से मिली। दोनों ने भाग दौड़ करके सारा सामान घोड़ों से उतरवा दिया और फिर सबको वो हवेली के अंदरूनी तरफ ले गई थी। इस तरह ज़रीक़, शारिया और बरसक को एक तरह से बाकू शहर में करियासीन के यहाँ पुरसुकून पनागा मिल गई थी। ज़रीक़, शारिया और बरसक को करियासीन के यहाँ रहते हुए चंद दिन हो गए थे कि एक रोज जबकि करियासीन किसी काम के सिलसिले में हवेली से बाहर गया हुआ था, दरवाजे पर दस्तक हुई। उस वक्त ज़रीक़ और बरसक दोनों बाप बेटा एक कमरे में बैठे आराम कर रहे थे, जबकि एक कमरे में शारिया, नाहिया और नायाज बैठी किसी मौजू पर गुफ्तगू कर रही थी। जब हवेली के दरवाजे पर दस्तक हुई तब नाहिया उठकर जब सहन में आई तो उसने देखा कि सहन में उससे पहले ही दरवाजा खोलने के लिए बरसक बैरूनी दरवाजे का रुख कर रहा था। नाहिया भी उसके पीछे पीछे सदर दरवाजे की तरफ खोली। बरसक ने जब दरवाजा खोला तब उसने देखा दरवाजे पर दोनों औबाश, शेरवान और बुफोन खड़े थे। बरसक को देखते ही उन दोनों के चेहरे पर खुशगवार असरात नमूदार हुए। फिर शेरवान बरसक को मुखातिब करते हुए कहने लगा, अजीज बरसक, क्या तुम्हारे बाप ज़रीक़ इस वक्त हवेली के अंदर ही हैं? एक मौजू पर हम उनसे बड़ी अहम गुफ्तगू करना चाहते हैं। तुम ऐसा करो, जरा उन्हें हवेली के दीवान खाने की तरफ भेजो। बरसक उनकी गुफ्तगू का जवाब देना ही चाहता था कि नाहिया भी उस वक्त तक सदर दरवाजे पर पहुंच गई। शायद वो शेरवान और यूफोन दोनों को अच्छी तरह जानती थी। सामने न आई, दरवाजे के पीछे ही हाथ के इशारे से उसने बरसक को पीछे हटने के लिए कहा। फिर शेरवान को मुखातिब करते हुए कहने लगी, मैं मोहतरम करियासीन की बेटी नाहिया बोल रही हूँ। बाबा इस वक्त घर पर नहीं है। मैं जानती हूँ तुम दोनों शेरवान और बुफोन हो। देखो, जब तक बाबा घर ना हो उस वक्त तक हम ना तुम्हारी ज़रीक़ से गुफ्तगू करवा सकते हैं ना किसी और से। अगर तुम किसी निहायत ही अहम मौजू पर गुफ्तगू करना चाहते हो तो बाबा इस वक्त घर से बाहर हैं, वहीं उनसे गुफ्तगू कर लेना। और देखो, जब और जिस वक्त हमारे बाप घर पर ना हो, हम ये पसंद नहीं करेंगे कि तुम हमारी हवेली में दाखिल हो। इसके साथ ही नाहिया ने दरवाजा बंद करते हुए अंदर से जंजीर लगा दी। नाहिया ने बरसक का हाथ पकड़ा और उसे हवेली के अंदरूनी हिस्से की तरफ ले जाते हुए बड़ी राजदारी में कहने लगी, बरसक मेरे भाई, तुम अभी छोटे हो, मासूम हो। ये दोनों अच्छे अखलाक और किरदार के इंसान नहीं। मैं और मेरी छोटी बहन नायाज इन दोनों को पहले से जानती हैं। ये इंतहाई बुरे कमाश के लोग हैं। और फिर बाबा के साथ रास्ते में जो इन दोनों ने तुम तीनों से मुताल्लिक गुफ्तगू की, उसकी तफसील हमें बाबा बता चुके हैं। लिहाजा हम लोग किसी भी सूरत ये पसंद नहीं करेंगे कि ये दोनों हमारी हवेली में आए, तुमसे, शारिया या तुम दोनों के बाप से किसी मौजू पर गुफ्तगू करें। जब तक नाहिया बोलती रही, बरसक मुस्कुराते हुए असबात में गर्दन हिलाता रहा। जब वो हवेली के बरामदे में गए तब उन्होंने देखा कि शारिया और नायाज भी कमरे से निकलकर वहां आन खड़ी हुई थी और उनके पीछे ज़रीक़ भी था। सब एक ही कमरे में बैठ गए। फिर नाहिया ने उन्हें शेरवान और बुफोन से मुतालिक बता दिया। इतनी देर तक दरवाजे पर फिर दस्तक हुई। नाहिया फिर उठी, लेकिन बरसक फौरन खड़ा हो गया और कहने लगा, मेरी बहन तुम बैठो, मैं खुद देखता हूँ कौन है। तुम फिक्रमंद ना हो। अगर इस बार भी शेरवान और बुफोन में से कोई हुआ तो मैं दरवाजा नहीं खोलूंगा। तुम जानती हो दरवाजे के अंदर एक सुराख है, इसमें से देखने के बाद मैं दरवाजा खोलूंगा। नाहिया मुस्कुरा दी। बड़े प्यारे अंदाज में उसने बरसक का गाल थपथपाया, फिर कहने लगी, अच्छा जाओ देखो कौन है। बरसक भागता हुआ जब सदर दरवाजे की तरफ गया, दरवाजे के सुराख में से उसने देखा बाहर करियासीन खड़ा था। उसने झट से दरवाजा खोल दिया। करियासीन अंदर दाखिल हुआ। बरसक ने दरवाजे को अंदर से जंजीर लगा दी। फिर बरसक के साथ करियासीन उसी कमरे में दाखिल हुआ जिसमें सब लोग बैठे हुए थे। जब वो एक नशिस्त पर बैठ गया तब नाहिया ने करियासीन को भी नौशेरवान और बुफोन की आमद की इत्तला कर दी। जवाब में करियासीन कुछ सोचता रहा, फिर कहने लगा, मेरी बेटी तुमने बहुत अच्छा किया। आइंदा उन दोनों में से या ये दोनों किसी वक्त भी हमारी हवेली की तरफ आए, दरवाजे पर दस्तक दें तो दरवाजा नहीं खोलना। दोनों औबाश हैं, अपने मुफाद की खातिर ये कुछ भी कर सकते हैं। बहरहाल उन दोनों पर लानत भेजो। मैं किसी भी सूरत ये पसंद नहीं करूंगा कि ये दोनों मेरी हवेली में दाखिल हों और बरसक, शारिया या ज़रीक़ के मुताल्लिक किसी भी किस्म की गुफ्तगू करें। यहाँ तक कहने के बाद करियासीन जब खामोश हुआ तब बड़े खुशकुन अंदाज में उसकी तरफ देखते हुए ज़रीक़ बोल पड़ा, करियासीन मेरे अजीज भाई, हम तीनों बाप बेटा और बेटी को यहाँ रहते हुए कई रोज हो गए। मैं आप लोगों को अपनी मजहबी रिवायात निभाते हुए भी देखता हूँ और दिल में एक जुस्तजू, एक तिश्नगी सी रहती है कि मैं आपसे आपके मजहब के मुताल्लिक कोई तफसील जानूं कि आपके मजहब में आतिश परस्ती कैसे शुरू हुई। आप लोगों के बड़े बड़े आतिश कदे कहाँ हैं?
कैसे तामीर हुए, इनके अंदर कैसे और किस अंदाज में इबादत और रसूमात अदा की जाती हैं। जवाब में क्रियासीन थोड़ी देर तक मुस्कुराता रहा, फिर जरीक की तरफ देखते हुए कहने लगा, जरीक मेरे भाई, आतिश परस्ती की इब्तदा या अपने मजहब के आतिश कदों के मुतालिक जिस कदर मैं जानता हूँ वो मैं आपको जरूर बताऊंगा। क्रियासीन ने कुछ सोचा, फिर वो सब की तरफ बारी बारी देखते हुए कह रहा था, जरीक मेरे भाई, जिस कदर मैं जानता हूँ इसके मुताबिक ईरान में होशंग नाम का एक बादशाह था। एक दिन वो अपने चंद मसाहिबों के हमरा किसी कोहिस्तानी सिलसिले के ऊपर तफरीह तबा के लिए गया हुआ था। उन्होंने देखा कि इंतहा दर्जे का खौफनाक अजदहा वहां नमूदार हुआ, जिसके मुंह से धुआं निकल रहा था और सर पर 2 आंखें खून के किसी चश्मे की तरह चमक रही थीं। उस वक्त बादशाह और उसके मसाहिब सारे निहत्ते थे, लिहाजा अजदहे से बचने के लिए सबने उस पर संगबारी शुरू कर दी। कहते हैं इस संगबारी से वो मूजी और खौफनाक अजदहा तो हलाक ना हो सका, लेकिन जब ये पत्थर जो होशंग बादशाह और उसके साथियों ने काफी तादाद में बड़ी तेजी के साथ फेंके थे, वो जब बड़ी चट्टानों से लगातार टकराए तो वहां आग की चिंगारियां चट्टानों से निकलने लगी। ये मंजर देखकर होशंग इंतहा का हैरान और परेशान होकर रह गया। इन चिंगारियों और निकलती आग से होशंग ऐसा मुतासिर हुआ कि उसने इस रोशनी को काबिल परस्तिश समझा और आग के इन शोलों को उसने नूरे यज़दानी ख्याल किया। अजदहा तो चला गया, लेकिन उसके जाने के बाद होशंग ने खुदा की तारीफ की और उसी शब पहाड़ पर उसने आग जलाकर अपने नदीमों के झुरमट में एक जश्न सा मनाया। होशंग के दौर में आग की परस्तिश करने की यही इब्तदा थी। होशंग के बाद तहूरस ईरान का बादशाह बना और उसके बाद जमशेद हुक्मरान हुआ। उसके दौर में मजहब का अकली तौर पर एहसास हुआ और ईरानियों ने जमशेद को न सिर्फ फरमा रवा बल्कि एक रब्बानी वजूद तसव्वुर कर लिया। यूं जानो इस तरह जमशेद खुद भी खुदाई का मुद्दई हुआ। इस तरह आतिश परस्ती जारी रही, यहाँ तक कि गश्तासब ईरान का बादशाह हुआ। ये पहला बादशाह था जिसने ख्वारज़म के मकाम पर आतिश गदा तामीर किया। इस आतिश गदे में आग रोशन की गई और इसकी परस्तिश का एहतमाम किया। बाद के दौर में जितने भी आतिश गदे तामीर किए गए, ख्वारज़म के इसी आतिश गदे से वहां आग को मुंतकिल किया गया। क्रियासीन रुका, फिर कुछ सोचता हुआ दोबारा कह रहा था, जरीक मैं यहाँ ये भी बताता चलूं कि इस आतिश परस्ती से पहले ईरानियों का अकीदा था कि माँ आबाद नाम का एक शख्स, उनका अबुल बशर यानी बाबा आदम, पहला बादशाह और पहला पैगंबर था। और ये उस जमाने की बात है जिसको इस्तिलाहन गैर तारीखी जमाना क़ब्ल अज़ तारीख कहा जाता है। कहते हैं कि माँ आबाद के ज़माने से एक ज़ाते मुतलिक की इबादत होती थी और हज़ारों साल तक तौहीद कायम रही। फिर पैगंबरी दौर के खात्मे पर कुफ्र व इल्हाद का दौर शुरू हुआ। अहद कदीम में ईरान के अंदर जो पैगंबर आए उनके नाम माँ आबाद, जे अफराम, शाई गेलियून और पासान बताए जाते हैं। ये यके बाद दीगरे आए। ये हामिलाने शरीयत थे और इनके दौर में तौहीद जिंदा रही। इन पैगंबरों के बाद पहला गैर पैगंबर हुक्मरान क्योमरस था। तारीख में उसे गुलशाह भी कहा जाता है। कहते हैं कि ये सिर्फ खुदा की बंजर जमीन पर हुक्मरान था। उसके दौर में ईरानी हुनूज दुनिया की मामूली और तमद्दनी तरक्कियों से भी महरूम थे। इसी क्योमर्स ने पहाड़ों के गारों को मस्कन बनाया। जानवरों की खालों से उसने अपनी जात और रियाया के लिए लिबास तैयार करवाए। जानवरों को मुती और फरमाबरदार बनाया और उनके खुरोनोश का भी सामान किया। फिर आहिस्ता आहिस्ता तौहीद से ये लोग दूर होते चले गए, यहाँ तक कि तौहीद को छोड़कर ईरान में सितारा परस्ती की इब्तदा हुई और इसी को साबी मजहब कहा जाने लगा। इसकी तफसील कुछ इस तरह है कि उस दौर में ईरानी 7 सितारों को अनवार का साया समझते थे और सितारों को क़िबला हाजात, मुदब्बिर आलम और मुक़र्रब बारगाह यज़ना जानते थे और ज़ाते बारी ताला से मुताल्लिक़ ख्याल करते थे कि वो एक पैकर मुजस्सम है और अफलाक, फरिश्ते और कवाकिब शक्ल सूरत में इस मुक़द्दस ज़ात से बहुत ही मुशाबे और करीब तर हैं। इस तरह ईरानियों के यहाँ 7 सितारों की पूजा होने लगी और उनकी मूर्तियाँ बनाकर मंदिरों के अंदर रखी जाने लगी। सूरज को इन सब सैयारों का शहनशाह यानी नय्यर आज़म ख्याल किया जाता था। लिहाजा सबसे पहले आफ्ताब की पूजा शुरू हुई और वो नूर मुतलिक करार पाया। ईरानियों का ये भी अकीदा था कि अंबिया, औलिया और हुक्मा इन सितारों के रूप में जलवागर हुआ करते थे। इसलिए मजहब के सरकर्दा लोगों ने इन 7 सितारों के न सिर्फ नाम रखे बल्कि तबई ख्वास के मुताबिक इनके लिए अलहदा अलहदा हैकल और मंदिर भी बनाए। इस तरह दिन में 3 मरतबा मंदिरों के अंदर इन सितारों की पूजा पाठ होने लगी और हर सितारे के माबूद पुजारी भी जुदा हुआ करते थे। एक सितारे का पुजारी और खादिम दूसरे मंदिर में जाने का मजाज नहीं था और ये हैकल और मंदिर पैकरस्तान शैदान कहलाते थे। ईरानियों ने अपने कदीम दौर में जिन 7 सितारों की परस्तिश शुरू की उनके नाम कुछ इस तरह रखे गए। पहले सितारे का नाम किवान रखा गया, इसको ज़हल, सेंचर और सेटर्न का नाम भी दिया गया। दूसरे सितारे का नाम हुर्मुज रखा गया।
اس کو برجیس, مشتری اور قاضی فلک بھی کہہ کر پکارا گیا. تیسرے ستارے کا نام بہرام رکھا گیا. اسے ریخ, منگل, جلاد فلک اور مارس کا نام بھی دیا گیا. چوتھے ستارے کو آفتاب پکارا گیا. اسے ہود, خورشید, مہر, شمس, عود اور سورج کا نام بھی دیا گیا. پانچویں ستارے کا نام ناہید رکھا گیا اور جن دوسرے ناموں سے اسے پکارا گیا وہ نام زہرا, سگر, مرتبہ فلک ہیں. اسے وینس بھی کہا گیا. چھٹے ستارے کو تیر کہہ کر پکارا گیا. اسے عطارد, بدھ, میر منشی فلک اور مرکری کا نام بھی دیا گیا. آخری ستارے کو یعنی ساتویں ستارے کو ماہ کا نام دیا گیا. اسے مہتاب, قمر, سوم, چاند کہا جاتا ہے. ہر ستارے کی مورتی دھات سے بنائی گئی تھی اور ہر ایک کی شکل و صورت, لباس, رنگ, روپ, خواص سب جدا گانا تھا. یہ مورتیاں مندروں میں اس وقت نصب کی جاتی تھیں جو وقت ان ستاروں سے منسوب اور مخصوص کیا جاتا تھا. ان ستاروں میں عطارد کے پجاریوں کا دائرہ بہت وسیع خیال کیا جاتا تھا. اہل قلم, شعراء, اتباع, محاسب اور عمال عطارد کے پجاری خیال کیے جاتے تھے. اسی طرح تاجر, معمار اور خیاط بھی اسی مندر میں جاتے تھے. زہرا کا مندر عورتوں کے لیے مخصوص کیا جاتا تھا. اس کی پروہتانی یعنی منتظمہ عورت ہی ہوا کرتی تھی. رات کے وقت کوئی مرد اس مندر میں داخل نہیں ہو سکتا تھا. اس میں صرف عورتیں جاتی تھیں. مندروں میں جانے والے صرف اسی رنگ کا لباس پہنا کرتے جو رنگ دیوتاؤں کے لیے مخصوص تھا اور وضع بھی خاص ہوتی تھی. مگر کسی مندر کے لیے شاہانہ لباس تھا, کسی کے لیے صوفیانہ, کہیں رندانہ لباس مختص کیا گیا تھا. مندر میں داخلے کے وقت خاص آداب اور احترام ملحوظ رکھا جاتا تھا. بلند آواز میں مندروں کے اندر بولنا منع تھا. کہتے ہیں ان 7 مندروں میں سورج دیوتا کا مندر سب سے بڑا تھا اور اس کا گنبد سونے کی اینٹوں کا تھا. دیواریں یاقوت, الماس اور عقیق وغیرہ سے مرصع تھیں. مورتی کندن یعنی طلائے احمر کی تھی اور مرد کی صورت میں اس کے 2 سر تھے اور دونوں پر قیمتی تاج یاقوت سے مرصع تھے اور ہر ایک تاج میں موتی جڑے ہوئے تھے. سواری میں ایک زبردست گھوڑا دکھایا جاتا تھا. اس مورتی کا چہرہ انسانی تھا بلکہ باقی جسم اژدہے کا بنایا جاتا تھا. دائیں ہاتھ میں چاندی کی ایک نلکی اور گردن میں جواہرات کا گلو بند ہوا کرتا تھا. تمام پجاری اور خادم زرہ پوش رہتے تھے. زربفت لباس پہنتے تھے. سنہری تاج جو یاقوت اور الماس سے مرصع ہوا کرتا تھا وہ استعمال کیا جاتا تھا. کمر میں سنہری پٹکا باندھا جاتا تھا اور ہاتھ میں طلائی انگوٹھیاں رکھی جاتی تھی. دوسرے درجے کا مندر چاند دیوتا کا تھا جس کا گنبد سبز رنگ کا ہوا کرتا تھا. اس کی مورتی کچھ اس طرح تراشی جاتی تھی کہ ایک انسان سفید بیل پر سوار ہوا کرتا تھا جس کے سر پر تاج تھا اور تاج پر 3 سر نمایاں ہوتے تھے. ہاتھ میں کنگن اور گلے میں طوق اور دائیں ہاتھ میں ایک یاقوت کی نلکی اور بائیں ہاتھ میں ریحان کی ایک ڈالی ہوا کرتی تھی. اس مندر کے تمام پجاری سفید, سبز پوش اور چاندی کی انگوٹھیاں پہنتے تھے. ہر مندر کے ساتھ ایک باورچی خانہ ہوا کرتا تھا جس میں ہر وقت دسترخوان بچھا رہتا تھا اور طرح طرح کے لطیف کھانے اور شربت تیار رہتے تھے. جس وقت جس کا جی چاہے کھا سکتا تھا. کسی قسم کی کوئی روک ٹوک نہ تھی. اس طرح ہر مندر سے متعلق ایک شفا خانہ بھی ہوا کرتا تھا جس میں بیماروں کا علاج ہوتا تھا اور اس کے طبیب مندر کے پجاری ہوا کرتے تھے. یہ تو بڑے مندروں کے حالات تھے, ورنہ پوجا کے لیے ہر گھر میں ستاروں کی مورتیاں رکھی جاتی تھی. جب تک ایران میں ستارہ پرستی قائم رہی اس وقت تک کسی نے آگ کی پوجا کو اہمیت نہ دی اور نہ ہی اس کو معبود مانا. لیکن چونکہ آگ مظہر یزدانی تسلیم کر لی گئی تھی اس لیے اظہار عظمت کے لیے مندروں کے ساتھ ساتھ آتش کدے بھی تھے جن میں ہر وقت آگ جلتی رہتی تھی. لیکن دیوتاؤں کے سامنے اس کی چمک دمک اور حرارت کو فروغ نہ دیا جاتا اور ان کے آتش کدوں کے متولی بھی جداگانہ ہوتے تھے. ہر دیوتا اور مندر کے لیے علیحدہ علیحدہ کھانوں اور روغن کا اہتمام کیا جاتا تھا. اس طرح ہر مندر اور ہر دیوتا کے لیے علیحدہ علیحدہ خوشبو کا بھی اہتمام کیا جاتا تھا. مثلا کسی کے لیے سندل یعنی چندن, کسی کے لیے زعفران, کسی کے لیے عود, کسی کے لیے مطفی, کسی کے لیے سندروس, کسی کے لیے حب الفار اور کسی کے لیے میا کی خوشبوئیں استعمال ہوتی تھیں. جہاں تک سندل, زعفران اور عود کا تعلق ہے اس سے متعلق عام لوگ جانتے ہیں, ان کا نام بھی سن رکھا ہے. جہاں تک دوسری خوشبوؤں کا تعلق ہے تو ان سے متعلق تفصیل کچھ یوں ہے. مطفی شام, آرمینیا, ایشیائے کوچک اور ان کے ہمسایہ ممالک میں درخت کی صورت میں ہوتا ہے. یہ درخت قد و قامت میں پیلو کے درختوں کے برابر ہوتا ہے. اس کی مسواک بھی بنائی جاتی ہے. اس درخت کو کاٹا جاتا ہے اور اس سے قطرے ٹپک کر جم جاتے ہیں جو ایک قسم کا گوند بن جاتا ہے. اس گوند کو جب جلایا جاتا ہے تو خوشبو اٹھتی ہے, اسی کو مطفی کہتے ہیں. سندروس کا اپنی ذات میں کاکو کی طرح کا ایک درخت کا گوند ہوتا ہے جس کا رنگ زرد ہوتا ہے. اس درخت کو کاٹ کر جو دودھ نکالا جاتا ہے وہ بھی گوند کی طرح کا ہوتا ہے. یہ بھی جلنے پر خوشبو دیتا ہے.
حب الفار بھی ایک درخت ہے جس کے پھل کو حب الغیر کہہ کر پکارا جاتا ہے۔ کہتے ہیں اس درخت کی عمر 1000 سال ہوتی ہے۔ یونانیوں کے ہاں اس کا درخت نہایت متبرک ہے۔ اس کی لکڑی سے دستی چھڑیاں اور ٹوپیاں بنائی جاتی ہیں۔ پتے نہایت خوشبودار ہوتے ہیں۔ دیوتاؤں کے لیے اس کی خوشبو کو بڑی رغبت سے استعمال کیا جاتا ہے۔ میا بھی ایک درخت کا گوند ہے جو شام میں ہوتا ہے۔ اس کو میا سائلہ بھی کہتے ہیں۔ اس کو جوش دے کر منجمد کر لیا جاتا ہے۔ گرم کرنے پر یہ خوشبودار تیل کی صورت اختیار کر لیتا ہے اور دیوتاؤں کے مندر میں استعمال ہونے کے لیے یہ روغن شام سے ایران میں لایا جاتا تھا۔ یہاں تک کہنے کے بعد کریاسین جب خاموش ہوا تب زریق نے اسے مخاطب کرتے ہوئے کہنا شروع کیا، کریاسین میرے محترم، تم نے جو گفتگو کی ہے یقیناً میرے علم میں اضافہ ہوا ہے، لیکن میں نے سن رکھا ہے کہ آتش پرستوں کا پیغمبر زرتشت تھا، لیکن اس ساری گفتگو کے دوران تم نے اس کا ذکر نہیں کیا۔ اس پر کریاسین نے کچھ سوچا اور کہنے لگا، میں تمہیں زرتشت کی تفصیل بتاتا ہوں، لیکن زرتشت سے پہلے بھی آگ کی پرستش کی جاتی تھی۔ زریق میرے عزیز، کبھی زرتشت ایک خیالی پیکر تسلیم کیا جاتا تھا، لیکن اب اس کی حیثیت کو بھی تسلیم کر لیا گیا ہے اور اسے ایک تاریخی وجود مانا جاتا ہے، اور وہ ایرانیوں کا پیغمبر ہے۔ اس کی ماں کا نام وغدویا تھا، نانا کا نام اسرا حمیرہ تھا۔ میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ پیغمبروں کے لیے یہ خصوصیت ہے کہ وہ اعلیٰ خاندان سے ہوتے ہیں اور ان کا نسب داغ دبوں سے پاک ہوتا ہے، اس لیے یزدان زرتشت کو شہنشاہ فریدون کی نسل سے پیدا کیا۔ زرتشت کے لغوی معنی کئی ایک ہیں، کوئی اس کے معنی آگ کا پجاری اور کوئی رفیق آتش نکالتا ہے، کوئی عقل کل کہتا ہے، کوئی زرعی حکومت، کوئی اونٹ والا کہتا ہے، لیکن جو معنی قرین صحت ہیں وہ یہ کہ زرتشت کا ترجمہ یزدان پرست ہے۔ زرتشت کی ولادت کا فخر کس قریے اور شہر کو حاصل ہے یہ تحقیق طلب ہے، لیکن یہ بات تسلیم ہے کہ اس کی ماں رے کی رہنے والی تھی اور باپ آذربائیجان کا تھا۔ زرتشت نے 660 قبل مسیح میں جنم لیا اور یوم ولادت سے تقریباً 20 سال تک کے حالات عجائب پرستی سے مالا مال ہیں، لیکن اس سے انکار نہیں ہو سکتا کہ عالم شباب میں زرتشت زہد و تقوی، رحم و کرم اور انسانی ہمدردی میں ڈوبا ہوا تھا۔ وہ کاشتکاروں پر از حد مہربان تھا۔ جب اس کی عمر 40 برس کی ہوئی تو وطن عزیز سے اسے اپنے چند عزیزوں اور دوستوں کے ہمراہ بلخ میں داخل ہوا، جہاں اس وقت کیانی بادشاہ گشتاسب کی حکومت تھی۔ بلخ میں داخل ہونے کے بعد ایک عرصے تک زرتشت کی دربار میں رسائی نہیں ہوئی، لیکن جب شہرت عام ہو گئی تو چند امراء کے توسط سے دربار میں پہنچایا گیا۔ ایک روایت یہ بھی ہے کہ کیانی بادشاہ گشتاسب کے درباری محل کی چھت شک ہو گئی اور اس حادثے میں گشتاسب کو زرتشت ایک تخت پر بیٹھا ہوا نظر آیا۔ اسی وجہ سے گشتاسب نے زرتشت کو سلام بھیجا اور اپنے پاس طلب کیا۔ زرتشت گشتاسب کے سامنے پیش ہوا۔ اس کے سامنے پرانے مذہب کے پیشرواؤں سے زرتشت کا مظاہرہ ہوا۔ بادشاہ کے حکم پر 3 یوم تک مناظرہ ہوتا رہا۔ جب زرتشت نے پرانے مذہب کے پیشواؤں کے فلسفہ حیات سے متعلق 33 سوالات کے جوابات دے دیے تو کیانی بادشاہ گشتاسب زرتشت کی پیغمبری کا قائل ہو گیا۔ کہتے ہیں اس موقع پر زرتشت نے گشتاسب سے کہا کہ میں پیغمبر ہوں اور یزدان کی دعوت دیتا ہوں۔ میرا معجزہ ایک عود دانی ہے جس کو میں بلخ سے اپنے ساتھ لایا ہوں، لہٰذا تو میرے مذہب کو قبول کر، کیونکہ بادشاہی کے لیے لا مذہبی پسندیدہ نہیں ہے۔ لہٰذا گشتاسب نے زرتشت کی دعوت کو قبول کر لیا۔ گشتاسب کے ساتھ ساتھ پرانے مذہبی پیشوا ہراسپ اور ولی عہد اسفندیار بیگمات اور مشیروں کے علاوہ بڑے حکیم جاماسب اور ارکان سلطنت نے بھی زرتشت کا مذہب قبول کر لیا۔ مجوسیت میں داخل ہونے کے بعد گشتاسب نے جو مسلسل احکام جاری کیے وہ اس طرح سے ہیں۔ سب سے پہلے اس نے نیشاپور کا قدیم آتش کدہ ازر محزین جو مدت سے سرد پڑا تھا، جس میں نہ لکڑی جلتی تھی نہ عود سلگتا تھا، وہ ازسر نو گرم کرایا۔ اس سے پہلے آتش کدوں پر گنبد نہیں بنتے تھے، لہٰذا امتیاز کے لیے گشتاسب نے حکم دیا کہ ہر آتش کدے پر شاندار گنبد تعمیر ہو، اور ان گنبدوں کو گنبد زرتشت کا نام دیا گیا۔ وہ آتش کدے جو اب تک ویران تھے ان کو آباد کیا گیا اور وہاں معبد تعینات کیے گئے، جنہوں نے اثر نو آگ کی دبی ہوئی چنگاریوں کو شعلہ خیز کر دیا اور اشاعت مذہب کے لیے مختلف وفود روانہ کیے گئے۔ جب گشتاسب نے مجوسیت کو قبول کر لیا تو اس واقعے کی یاد میں زرتشت نے حکم دیا کہ آتش کدے کے دروازے پر ایک سرو کا درخت لگایا جائے۔ چنانچہ یہ درخت لگایا گیا، جو خلاف عادات چند سال میں غیر معمولی طور پر پھیلا اور بڑا ہوا۔ اس میں انگنت شاخیں نکلی۔ کہتے ہیں یہ درخت صدیوں تک قائم رہا اور اس درخت کے نیچے ایک خوبصورت طلائی محل بھی بنایا گیا جو 40 مربع گز تھا۔ اس محل کی خاک عنبر اور زمین نقرئی تھی۔